1945 में क्रिसमस की रात अमेरिका के वेस्ट वर्जीनिया में एक ऐसा वाकया हुआ जिसे आज भी याद किया जाए रूह कांप जाती है। जॉर्ज सोडर नामी शख्स ने अपनी बीवी जेनी सोडर और 10 प्यारे बच्चों के साथ क्रिसमस का जश्न मना रहे थे। हर चेहरा खुशी से रोशन था, लेकिन कौन जानता था कि ये रात एक बुरे सपने में बदलने वाली है। एक ऐसा नाइटमेयर जो आज तक एक न सुलझने वाला मुअम्मा बना हुआ है। वह कुछ यूं के रात के करीब 1 बज रहे थे जब घर में अचानक आग भड़क उठी। जॉर्ज और जेनी अपने 4 बच्चों को लेकर बाहर भागते हैं, लेकिन ऊपर कमरे में सोए 5 बच्चे हमेशा हमेशा के लिए कहीं गायब हो जाते हैं। न कभी इनके जिस्म की हड्डियां मिली और न ही कोई और निशानात। क्या वो वाकई आग में जल गए या किडनैप हुए? क्या ये आग वाकई में एक हादसा था या इसको खास प्लानिंग से लगाया गया था? ये सिर्फ एक कहानी नहीं बल्कि एक ऐसा राज है जो आज भी दुनिया को हैरान किए हुए है। आइए इस मिस्ट्री का एक एक पहलू समझने की कोशिश करते हैं। जॉर्ज सोडर एक हार्ड वर्किंग इटालियन इमिग्रेंट था जो इटालियन डिक्टेटर बेनेटो मुसोलिनी के सख्त खिलाफ था। यही वजह है कि वो इटली छोड़कर अमेरिका में रहने पर मजबूर था। इटालियन डिक्टेटर के खिलाफ खुला खुल्लम बातें करना इसके लिए मुसीबत बन सकता था, लेकिन इसने कभी भी डर नहीं दिखाया। अमेरिका में वो ट्रकिंग का बिजनेस करता और खुशकिस्मती से इसका अपना घर भी था। इसकी बीवी जेनी सोडर एक डिक्टेटेड हाउस संभालती थी। 24 दिसंबर 1945 क्रिसमस के दिन सोडर के 4 बच्चे अपने नए खिलौनों के साथ खेल रहे थे। रात होती है और ऊपर के कमरे में 5 बच्चे अपने बिस्तर पर सोने के लिए चले जाते हैं। रात के करीब 1 बजे जेनी को घर में धुआं महसूस होता है। जब वो देखने जाती है तो मालूम पड़ता है कि किचन में किसी वजह से आग लग चुकी है। जॉर्ज और जेनी अपने 4 बच्चों के साथ बाहर निकलते हैं, लेकिन ऊपर के कमरे में सोए 5 बच्चे अंदर ही रह जाते हैं। जॉर्ज ने इनको बचाने की हर मुमकिन कोशिश की। जॉर्ज सोडर ने 2nd फ्लोर की विंडो की तरफ भागा तो इसने देखा कि इसकी सीढ़ी अपनी जगह से गायब थी। फिर सोचा कि वो अपने कोयले के ट्रक का इस्तेमाल करके खिड़की तक पहुंच जाए, लेकिन जब इग्निशन ऑन किया तो ट्रक भी स्टार्ट नहीं हुआ और दूसरा ट्रक भी काम नहीं कर रहा था। जो लोग वहां मौजूद थे उन्होंने फैटवेल फायर डिपार्टमेंट को कॉल करने की कोशिश की, लेकिन बदकिस्मती से कोई जवाब नहीं मिला। बाद में जब किसी तरह फायर चीफ से कांटेक्ट हुआ तो तब भी फायर ब्रिगेड हादसे के 7 घंटों के बाद पहुंची। सबको लग रहा था कि किसी वजह से घर में आग लगी, जिसमें 5 बच्चे जल कर इस दुनिया से चले गए। पर ये केस जितना देखने और सुनने में नॉर्मल लग रहा था, ये इतना ही ज्यादा पेचीदा भी था। अगली सुबह जब इन्वेस्टिगेशन शुरू हुई, ऑफिशियल्स ने भी ऐसा ही कुछ बयान देकर केस को क्लोज कर दिया। उनका कहना था कि आग लगने की वजह से बच्चे जलकर खत्म हो गए। पर यह बात सबकी समझ से बाहर थी, क्योंकि इंसानी जिस्म की हड्डियां 800 डिग्री सेल्सियस के टेम्परेचर में भी राख नहीं बन सकती। खास तौर पर हड्डियों के वो हिस्से जिसमें कैल्शियम होता है, जिसमें इंसानी दांत भी शामिल है, वो तो फर्नेस के अंदर भी राख नहीं बने। तो फिर ये कैसे हो गया कि सोडर के घर में आग लगने से 1 नहीं 2 नहीं पूरे 5 बच्चों की ना हड्डियां मिली ना ही कोई दांत। बाद में फोरेंसिक जांच से ये बात कंफर्म हो गई कि आग लगने की डायवर्शन इसका दौरानिया इतना ज्यादा नहीं था हड्डियों को राख बना सके। ये बात काफी तशवीशनाक थी। तभी इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट को सोडर फैमिली ने आते साथ ही रिजेक्ट कर दिया। इन्वेस्टिगेशन टीम ने आग लगने की वजह किचन में शॉर्ट सर्किट बताई, लेकिन जॉर्ज सोडर का कहना था कि इसने हाल ही में सारी नई वायरिंग करवाई थी और सवाल ही पैदा नहीं होता कि इसमें कोई खामी रह गई हो। जॉर्ज सोडर ने जब हादसे के इन लम्हात को वापस याद करने की कोशिश की तो इसे कुछ ऐसी बातें भी याद आई जो किसी गड़बड़ का इशारा दे रही थी। आग लगने के वक्त जब इसने फायर ब्रिगेड को कॉल करने के लिए फोन उठाया तो इसकी वायर कटी हुई थी। ये बात इन्वेस्टिगेशन में भी साबित हुई कि वाकई सोडर के घर की फोन लाइन को बाहर से ही किसी ने काटा था, क्योंकि फोन लाइन टूटने और काटने में इसकी किनारियां अलग अलग दिखती हैं। टूटने में इसकी एजेस स्मूथ नहीं होती, लेकिन प्लायर से काटने पर एजेस काफी स्मूथ दिखती हैं। बाद में जेनी सोडर को याद आया कि ठीक 12:30 बजे घर का फोन बजता और अगली तरफ कोई औरत भी थी जो जोर जोर से बस कह रही थी, जिस पर जेनी ने रॉन्ग नंबर कर बोलकर फोन काट दिया। 1 बजे फोन लाइन कटी हुई थी और सिर्फ आधा घंटा पहले इस पर एक अजीब कॉल आई, तो इसका मतलब ये हुआ कि फोन लाइन आग लगने से आधा घंटा पहले काटी गई थी। ये रात अजीब वाकयात से भरी हुई थी। पहले फोन कॉल और आग लगने से चंद मिनट पहले जेनी को छत पर कुछ गिरने की आवाज भी सुनाई दी। जब बाद में कुछ मजीद सुनाई नहीं दिया तो जेनी पलट कर सो गई और इसके कुछ ही मिनटों के बाद धुएं की स्मेल महसूस हुई।
اس کے علاوہ جو سیڑھی جارج جہاں رکھا تھا وہ حادثے کے وقت وہاں سے غائب اور گھر سے کافی دور ایک کھیت سے برآمد ہوئی۔ جارج کی دونوں ٹرکس جو ایک دن پہلے تک ہی کام کر رہے تھے، آگ کے وقت دونوں کیسے خراب ہو گئے۔ ان سب واقعات کے چلتے جارج سائڈر کا یہ شک یقین میں بدل گیا کہ ان کے بچے مرے نہیں بلکہ کڈنیپ ہوئے ہیں۔ پر آخر اتنے شور میں ان کو کوئی لے کر کیسے بھاگ نکلا؟ جب انویسٹیگیشن کے جوابات سوالوں کے برابر نہیں تھے تو تھیوریز پیدا ہونے لگی۔ ہر تھیوریز کے پیچھے ایک عجیب کہانی ہے۔ اس حادثے سے کچھ مہینے پہلے جارج سائڈر کے پاس ایک انشورنس ایجنٹ آیا تھا جو اسے گھر کی انشورنس لینے پر کافی زور بھر رہا تھا، لیکن جب سائڈر نے انشورنس لینے سے صاف منع کر دیا تو آخر میں وہ ایجنٹ سائڈر کو دھمکی دے کر کیا کہ اس کا احساس تمہیں تب ہوگا جب تمہارے گھر میں آگ لگے گی۔ کیا کسی نے آگ کو لوگوں کا دھیان بھٹکانے کے لیے استعمال کیا اور اسی وقت بچے اغوا کر لیے؟ دوسری تھیوری یہ ہے کہ جارج سائڈر کے اٹیلین ڈکٹیٹر مسولونی کے خلاف کھلا بیانات اٹیلین مافیا کو اچھے نہیں لگے۔ اسی وجہ سے اٹیلین مافیا نے اس کو اپنا ٹارگٹ بنایا اور اس کے بچوں کو اپنے کنٹرول میں لے لیا۔ کچھ لوگوں نے اس کے بعد سائڈر کے بچوں کو الگ الگ جگہوں پر دیکھنے کا دعویٰ بھی کیا۔ ایک عورت نے کہا کہ اس نے ایک ہوٹل میں بچے دیکھے ایک عجیب کپل کے ساتھ۔ دوسری رپورٹس کہتی ہیں کہ ایک کار میں انہیں دور لے جاتے دیکھا گیا۔ یہ بات تو کنفرم ہو گئی کہ سائڈر کے سارے بچے آگ کی وجہ سے تو مرے نہیں، تو پھر وہ آخر گئے کہاں؟ حادثے کے ایک سال بعد کچھ نئے ثبوت سامنے آتے ہیں تو انویسٹیگیشن ٹیم جس نے پہلے آگ لگنے کی وجہ کو شارٹ سرکٹ بتایا تھا وہ غلط ثابت ہوئی۔ نئی انویسٹیگیشن میں سامنے آیا آگ کو جان بوجھ کر لگایا گیا تھا۔ اس وقت ایک بس ڈرائیور وہاں سے گزر رہا تھا جس نے بتایا کہ اس نے کچھ لوگوں کو فائر والو کی طرح کوئی چیز پھینکتے دیکھا۔ کچھ مہینے بعد جب برف پگھل گئی تو گھر کے پاس سے ربڑ کی طرح کا ایک گول آبجیکٹ بھی ملا جس سے پائن ایپل بوم کہا جاتا ہے۔ جینی کو آگ لگنے سے چند منٹ پہلے کی وہ آواز یاد آ گئی جو اسے چھت پر کسی چیز کے گرنے کی وجہ سے آئی تھی۔ شاید وہ یہی پائن ایپل بوم تھا۔ جارج اور جینی نے اپنی زندگی اسی مسٹری کا جواب ڈھونڈنے میں لگا دی۔ انہوں نے کوئی کسر نہیں چھوڑی اور ہر پاسبل لیڈ کو فالو بھی کیا۔ انہوں نے ایک بڑا بیل بورڈ بنوایا جس میں مسنگ بچوں کی تصاویریں اور ایک ریوارڈ کا وعدہ بھی کیا۔ قریب 20 سالوں کے بعد جینی کو ایک لیٹر ملتا ہے۔ اس لیٹر میں ایک آدمی کی تصاویر تھی جو ان کے بیٹے لوئیس سے کافی ملتا جلتا تھا، اور لیٹر میں صرف اتنا لکھا تھا ڈیوڈ سائڈر آئی لو برادر فرینکی۔ کیا واقعی لیٹر گم ہو جانے والے 5 بچوں میں سے ایک نے لکھا تھا یا پھر کوئی پرینک تھا؟ جارج اور جینی نے ایک پرائیویٹ ڈیٹیکٹیو ہائر کیا جو اس لیٹر کو انویسٹیگیٹ کرے گا، لیکن لوئیس سائڈر کا کوئی اتا پتہ نہیں ملا۔ ایک کر کے سال گزرتے گئے لیکن یہ مسٹری سلجھ نہ سکی۔ جارج سائڈر کا انتقال 1969 میں ہوا۔ جینی اور ان کے جو بچے زندہ بچے تھے اپنے مسنگ بہن بھائیوں کے بارے میں جواب ڈھونڈنے کی کوشش کرتے رہے۔ جارج کی موت کے بعد جینی نے فیملی کا گھر نہیں چھوڑا۔ اس نے گھر کے ارد گرد اور نئے کمرے بنوائے۔ اپنی زندگی کے باقی دنوں میں وہ ہمیشہ غم کی وجہ سے کالے کپڑے پہنتی تھی۔ 1989 میں جینی کی موت کے بعد فیملی نے وہ پرانا اور گھر چکا بل بورڈ جو مسنگ بچوں کے لیے لگایا گیا تھا آخرکار اتار دیا۔ کیا سائڈر کے بچے ایک ٹریجڈی کا شکار ہوئے یا کسی بڑی سازش کا حصہ بنے؟ یہ ایک ایسا راز ہے جو شاید کبھی سولو نہیں ہو پائے گا۔